बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम महमूद है। मैं जब अपने घर में पैदा हुआ तो सबने बहुत खुशी मनाई थी, लेकिन था तो मैं फ़कीर का बेटा ही। मेरा बाप भी फ़कीर था और मेरी माँ भी भिखारन थी। किस्मत से मैं एक स्कूल में झाड़ू पोछा का काम करता था। वहाँ पर बच्चों की किताबें पढ़ लेता था। कभी कभी ब्लैक बोर्ड पर कुछ लिखा होता तो मैं उसे पढ़ने की कोशिश करता। मैं उर्दू को पढ़ लिख सकता था, थोड़ी बहुत बातें भी मुझे बनाना आती थी, लेकिन सड़क के किनारे बैठकर भीख मांगा करता। पर किसको पता था मेरी किस्मत कैसे बदलेगी। लेकिन हम जैसे लोगों की किस्मत नहीं बदलती। हम जैसे लोग तो ऐसे ही भीख मांगते मांगते एक दिन मर जाते हैं। एक दिन मेरे साथ एक बूढ़ा बैठ गया और बोला, आज की रात जो भी दुआ मांगेगा वो ज़रूर पूरी होगी। मैंने कहा, आज की रात में क्या ख़ास बात है? तो कहने लगा, आज पूरे चांद की रात है जो कि सालों बाद आती है, और अगर तूने आज कुछ मांगा वो ज़रूर तुझे मिलेगा। मैंने उसे कहा कि जा चढ़ा की बातें ना कर। ज़रूर तूने चढ़ा रखी है कि तुझे इस तरह के ख्यालात आ रहे हैं। लेकिन जब वो वहाँ से चला गया तो मैंने आसमान की तरफ देखकर इतना ही कहा कि मैं गरीब इंसान हूँ। मेरे रब, मैं तुझसे क्या मांग सकता हूँ, बस तू मुझे अमीर बना दे। ये कहकर मैं सो गया। अगला दिन इसी तरह गुजर गया। लेकिन रात को एक औरत अपनी गाड़ी मेरे पास रोकने लगी। मुझको अजीब नज़रों से देखने लगी। मैंने कहा, क्या बात है बीबी जी, क्या फ़कीर पहली बार देखा है? तो बोली, मेरा एक काम है, अगर वो करोगे तो तुम्हें बहुत सारे पैसे मिलेंगे। मुझे लगा ये मुझसे अपने घर के काम करवाना चाहती है और बदले में मुझे 1000-1500 देगी। हम फ़कीरों के लिए तो यही पैसे बहुत सारे होते हैं। लेकिन फिर उसने ऐसी बात कह दी कि मैं हैरान ही रह गया। उसने कहा कि मुझसे निकाह कर लो, तुम बहुत ज़्यादा अमीर हो जाओगे। मुझे लगा मजाक कर रही है, लेकिन वो बिल्कुल भी मजाक के मूड में नहीं थी। कसम खाने लगी और कहने लगी कि मैं मजाक नहीं कर रही, मैं उसके साथ उसके घर चला गया। मुझे नौकर ने कहा, तुम नहा धोकर साफ़ सुथरे हो जाओ। शाम तक मेरा निकाह भी हो चुका था। मेरे दिमाग में उसकी बात गूंज रही थी जिसने मुझे कहा था, जो मांगेगा तुझे मिल जाएगा। और आज मेरी अमीर औरत से शादी हो गई थी और मैं एक बड़े से बंगले में बैठा था। लेकिन उस औरत ने मुझे अपने पास नहीं आने दिया और अपने कमरे में भी नहीं सोने दिया। खैर, मुझे इससे क्या परवाह थी। मैं साफ बिस्तर पर सो रहा था। भर पेट खाना और इस तरह के खाने मैंने खाए जो शायद ज़िंदगी में कभी देखे भी नहीं थे। उसने मुझे खूब सारे पैसे भी दिए, मेरे लिए नए कपड़े भी बनवाए। मेरे लिए यही सब काफ़ी था। पर एक बात बहुत अजीब थी कि रात के होते ही वो औरत मुसल्ले पर बैठ जाती और इबादत करती रहती। सारी सारी रात वो इबादत किया करती। एक दिन उसने मुझे कहा कि मेरे दादा जान हमसे मिलने के लिए आ रहे हैं, तरीके से मिलना, उनसे बहुत इज्जत से पेश आना है। उनको कहना है कि तुम मेरे साथ कॉलेज में पढ़ते थे और हम दोनों ने मोहब्बत की शादी की है। मैंने कहा कि अगर तुम मुझे रोज़ इतने ही पैसे और इस तरह का खाना दो तो मैं दिन रात झूठ बोल सकता हूँ। मुझे कोई परवाह नहीं थी, बल्कि इंसान तो रोटी के लिए जीता है। भूखे पेट वालों को और कुछ नहीं चाहिए होता, उनको बस खाने से ही मतलब होता है। उसने मुझे कहा कि तुम अपना हुलिया थोड़ा बेहतर कर लो, अच्छे से तैयार हो जाना। वो औरत मुझसे बड़ी उम्र की थी, उसको अभी तक शादी कर लेनी चाहिए थी, लेकिन उसने अभी तक शादी नहीं की थी। फिर भी मुझे उसकी ज़िंदगी से कोई मतलब नहीं था। मैं सुबह उसके दादा जान से मिला तो वो मुझसे मिलकर बहुत खुश हुए। उसने मुझे बताया कि मुझे क्या करना है, क्या कहना है। जाहिर है वो अपने दादा जान को ये तो नहीं कह सकती थी कि उसने मुझे सड़क से उठाकर उससे निकाह कर लिया है, इसलिए झूठ बोला कि मेरा बहुत बड़ा कारोबार है, मेरे ख़ानदान वाले बाहर के मुल्क होते हैं और मैं बहुत बड़ा बिजनेसमैन हूँ। उसके दादा बहुत ज़्यादा अमीर थे, ज़ईफ़ थे, उनको ठीक से नज़र भी नहीं आता था, लेकिन उनकी बातों से लगता था कि बहुत ज़्यादा उसूल परस्त और बहादुर इंसान रहे हैं। इन्होंने उस औरत के सर पर हाथ रखा जिसका नाम लुबना था और कहा कि बेटी, तुम्हारा शौहर वाकई बहुत अच्छा है, मुझे इससे मिलकर बहुत खुशी हुई है। मैं तो वैसे ही आजकल हवा में था, खुद को इतने महंगे और साफ़ सुथरे कपड़ों में देखकर हैरान हो जाता था। लेकिन फिर भी मैं ये भी सोचने लगा कि ये तो मेरी बीवी है, फिर मुझसे दूर क्यों रहती है? हमारा निकाह हुआ है, मैंने इसे कोई ज़बरदस्ती शादी तो नहीं की। उसने अपनी मर्ज़ी से मुझसे शादी की, लेकिन जब मैंने अपनी बीवी का हाथ पकड़ना चाहा, उसने हाथ झटक दिया। कहा कि गरीब इंसान, इस बारे में सोचना भी नहीं, तुम्हें मिट्टी से उठाकर महल में बिठा दिया है, बस इसी में खुश रहो। मैंने कहा, ठीक है, अगर तुम्हें मेरे साथ रिश्ता नहीं रखना तो बेशक न रखो।
اس نے کہا کہ رشتہ تمہارے ساتھ توبہ توبہ۔ میں نے کہا پھر میں کسی اور لڑکی کو پسند کرتا ہوں، اس کے ساتھ چکر چلا سکتا ہوں تو کہنے لگی کہ میری طرف سے جہاں مرضی کرو، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ یہ کس طرح کی بیوی تھی، یا یہ کہنا بہتر ہوگا کہ کس طرح کی عورت تھی۔ سڑک سے فقیر کو اٹھا کر اس سے شادی کر لی، اب اس کے ساتھ رشتہ بھی رکھنا چاہتی تھی، اور پھر جب میں نے اس کو چلانے کے لیے کہا کہ میں کسی اور سے چکر چلا لوں تو کہنے لگی کہ ہاں جو مرضی کرو، مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ خیر مجھے خود بھی کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن دن کیسے گزر گئے پتہ ہی نہیں چلا۔ ایک دن پھر سے دادا ملنے کے لیے آئے، میری بیوی کو کوئی تحفہ دیا جسے پا کر وہ بہت زیادہ خوش تھی۔ اس میں کیا تھا میں نہیں جانتا تھا، لیکن مجھے دادا جان نے کہا میری بیٹی کا ہمیشہ خیال رکھنا، یہ بہت اچھی ہے، بہت زیادہ معصوم ہے۔ میں دل میں سوچ رہا تھا اتنی بھی معصوم نہیں ہے۔ خیر میں نے دادا جی کو مطمئن کر دیا، وہ خوش تھے۔ جاتے جاتے یہ بھی کہہ گئے کہ بس اب تم لوگوں کے بچے دیکھ لوں تو آنکھیں بند کر کے اس دنیا سے جا سکتا ہوں۔ میں سوچ رہا تھا کہ بچے کہاں سے، بوڑھے لوگوں کو تو یہی شوق ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کے بچے دیکھیں، پھر ان کے بھی بچے دیکھیں، تو کوئی مضاحکہ نہیں ہے۔ دن بہت اچھے گزر رہے تھے۔ جب سے میری بیوی کو تحفہ ملا تھا اس کے قدم زمین پر نہیں تھے، بہت زیادہ خوش تھی۔ جب بھی میں اس کو دیکھتا، کسی سے بات کر رہی ہوتی، کسی کو کہہ رہی ہوتی مجھے نئے کپڑے چاہیے، کسی کو کہتی مجھے سارے گھر کا فرنیچر بدلنا ہے، پھر کسی کو یہ کہتی کہ مجھے سیر کرنے کے لیے جانا ہے، میرا انتظام کروا دیا جائے۔ اس طرح کی باتیں کر رہی تھی جیسے کوئی خزانہ مل گیا ہے، لیکن پتہ نہیں اسے خزانہ ملا نہیں۔ اس نے مجھے بھی کچھ پیسے دیے، اس نے کہا یہ پیسے تم اپنے پاس رکھ سکتے ہو، بعد میں تمہارے کام آئیں گے۔ وہ پیسے بھی بہت سارے تھے، میں نے ان کو سنبھال کر رکھ لیا۔ میں روز ان پیسوں کو گنتا اور حیران ہوتا کہ میری قسمت واقعی بدل گئی۔ اس فقیر نے ٹھیک کہا تھا، میری دعا قبول ہو گئی تھی، آج تو میں سیٹ بن گیا تھا۔ لیکن ایک مہینہ گزر گیا، ایک دن اس نے مجھے کہا میں اسے طلاق دے دوں کیونکہ میرے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا۔ میں نے کہا میں نے تمہارے ساتھ ایسی کوئی حرکت بھی نہیں کی، تمہیں ہاتھ تک نہیں لگایا، پھر تم طلاق کیوں چاہتی ہو؟ اس نے کہا کیونکہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، یہ میری اپنی مرضی ہے، اس لیے میں نے کہا ہے کہ میرا کیا ہوگا، میں سڑک پر جا کر بیٹھ جاؤں گا۔ اس نے کہا نہیں، ایسا بالکل نہیں ہوگا، تم مجھے طلاق دے کر میری بہن سے نکاح کر لینا، وہ بھی میرے جتنی امیر ہے، اس کے ساتھ رہنا۔ میں نے کہا تم بہنیں کیا کر رہی ہو، تم کو یہ نہیں لگتا؟ اس نے کہا کہ اس میں عجیب لگنے والی کون سی بات ہے؟ ہاں ویسے بھی عجیب لگنے والی کیا بات تھی، کیونکہ ہماری شادی ہوئی تھی لیکن ہم لوگ میاں بیوی کی طرح رہتے تو نہیں تھے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اپنی عیاشی ختم نہیں کرنا چاہتا تھا، اگر یہ مجھے چھوڑ دیتی تو کیا میں واپس سڑک پر چلا جاتا؟ جو پیسے اس نے مجھے دیے تھے وہ 2-4 مہینے میں ختم ہو جاتے تھے۔ میں نے فوراً اس کی بات مان لی، اسے طلاق دے کر اس کی دوسری بہن سے نکاح کر لیا۔ اس نے مجھ سے کہا اب تمہارا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، نہ تم کبھی مجھے بلاؤ گے، نہ مجھ سے بات کرو گے، میرے گھر آؤ گے، نہ مجھے فون کرنے کی کوشش کرو گے، یہاں تک کہ اگر میں کہیں تمہیں نظر آ جاؤں تو تم میرے پاس ایسے گزر جاؤ گے جیسے مجھے جانتے ہی نہیں۔ اس کام کے مجھے الگ سے پیسے دے دیے۔ یہ دونوں بہنیں تو عجیب طرح کی عورتیں تھیں، بات بات پر پیسے دیتی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، جب تم نے مجھے ایک دفعہ منع کر دیا تو میں ایسا کیوں کروں گا، میں بھی اصولوں والا آدمی ہوں۔ لبنہ سے میرا تعلق ختم ہو گیا۔ تقریباً مہینے کے 7 کے بعد میں اس کی بہن سلمہ کے گھر میں چلا گیا۔ سلمہ بھی اس کی طرح ہی بڑی عمر کی عورت تھی، لیکن شاید اس نے ابھی تک شادی نہیں کی تھی۔ اس کی شکل بھی لبنہ سے بہت زیادہ ملتی تھی۔ اس نے بھی مجھے الگ کمرہ دیا، ہر سہولت دی، لیکن اس نے بھی مجھے کہا کہ تم نے میرے قریب نہیں آنا۔ یہ عورت بھی ساری رات جائے نماز پر بیٹھ جاتی اور عبادت کرتی رہتی۔ میں حیران ہوتا کیونکہ وہ صبح عبادت ہی کرتی رہتی تھی، بالکل اپنی بہن کی طرح۔ یہ عورت لبنہ سے اچھی تھی، میرا بہت خیال رکھتی، مجھ سے اچھے طریقے سے پیش آتی۔ اس نے مجھے کہا کچھ دن بعد دادا جان ملنے کے لیے آئیں گے، تم نے ان سے کہنا ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کو پہلے سے جانتے ہیں اور تم مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتے ہو۔ میں نے کہا وہی والے دادا جان؟ تو کہنے لگی ہیں وہی، لیکن تم نے ان سے نام بدل کر پیش آنا ہے، کیونکہ اس دفعہ تو اس نے میرا حلیہ بھی بدل دیا تھا۔ دادا تو وہی تھے لیکن میں بدلا لگ رہا تھا۔ زیادہ بات نہیں ہوئی، ویڈیو کال پر میری بات کروائی گئی۔ وہ بہت زیادہ خوش ہو گئے کیونکہ وہ دوسرے شہر میں رہتی تھی۔ اس کے بعد اس کے ساتھ میں رہنے لگا۔
मामलात वैसे ही जा रहे थे, सब कुछ ठीक था। कभी कभी सोचता कि ये क्या हो रहा है, लेकिन कुछ चीज़ें मुझे सोचने ही नहीं देती थीं। मैं बहुत ज़्यादा खुश था। मैंने तो ख्वाब में भी कभी नहीं सोचा था कि मेरे पास इतने सारे पैसे, महंगी और अच्छी चीज़ें थीं। हर रोज़ की बुनियाद पर वो मुझे पैसे दिया करती। उसने मुझे पैसे बना लो कि बाद में कोई अच्छा सा कारोबार कर लेना। उसकी ये बात मुझे समझ नहीं आई। क्या वो भी मुझे छोड़ने वाली थी? उसने ये क्यों कहा कि बाद में कारोबार कर लेना? खैर, ज़िंदगी जैसे गुजार रहा था, क्योंकि अच्छे दिन जल्दी ही गुजर जाते हैं और वक्त का वाकई पता ही नहीं चला। एक दिन उसने भी मुझसे तलाक का मुतालबा कर दिया, लेकिन बहुत ही आराम और सुकून से। उसने तो यहाँ तक कहा कि मैं भी तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगी। यूँ तो मुझे पैसों से ही मतलब था, लेकिन समझ नहीं पा रहा था कि मेरे साथ क्या कर रही थी। पहले तो इसकी बहन ने मुझसे शादी की और फिर महीने बाद मुझे छोड़ दिया। अब दूसरी ने भी मुझे तकरीबन 1.5 महीने बाद तलाक का कह दिया था। सोचा कि तलाक देने से इनकारी हो जाऊं, लेकिन ये औरत बहुत अच्छी थी। उसने मेरा बहुत ख्याल किया था, मुझे इतने सारे पैसे भी दे रही थी। इसलिए मैंने इसकी बात मान ली, इसको भी तलाक दे दी और इसके नाम भी एक चीज़ आई थी जिस पर ये बहुत खुश थी। उसके बाद मैं वापस अपनी दुनिया में चला गया। मैं सड़क किनारे नहीं बैठ सकता था। मेरे पास जितने पैसे थे, मैंने उससे एक छोटी सी दुकान बना ली। दिन भर दुकान में बैठता, रात को दुकान के अंदर ही एक छोटा सा बिस्तर लगाकर वहाँ पर सो जाता। अब सोचा कि अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करूँगा और किसी औरत से शादी भी कर लूँगा। वैसे भी बड़ा बदनसीब था, 2 खूबसूरत और हसीन औरतें मेरी ज़िंदगी में आईं, लेकिन मुझे अपने शौहर का दर्जा नहीं दिया। एक दिन बहुत ही अजीब हुआ। एक दिन अपनी गाड़ी मेरी दुकान के पास आकर रुकी। उसमें से एक औरत निकली। वो मेरे पास आई। उसने मेरा नाम पूछा, क्या आप ही हैं? मैंने कहा, हाँ मैं ही हूँ। तो कहने लगी, मैं तुम्हें इतने पैसे दूंगी, तो मुझसे निकाह कर लो और मेरे साथ मेरे घर चलो। अब मेरा दिमाग अपनी जगह से थोड़ा हिल गया था। ये मेरे साथ क्या हो रहा था? ये औरतें कहाँ से आ रही थीं और मेरे पास ही क्यों आ रही थीं? उससे तो कुछ कहना बहुत कुछ चाहता था, उससे पूछना भी चाहता था, लेकिन फिर मैंने अकल से काम लिया। मैंने कहा, आपके साथ चलूँगा, अपनी दुकान चलूँगा। अपनी दुकान को ताला लगाया, उसके साथ चल दिया। उसने भी वही सारी बातें की। मैंने उससे रास्ते में पूछा कि आप लुबना और सलमा नाम की औरतों को जानती हैं? तो कहने लगी कि नहीं, मैं उनको नहीं जानती। जबकि ये साफ झूठ था। अगर वो ये नहीं जानती थी तो उसको मेरे बारे में कैसे पता? इसकी शक्ल तो इन दोनों से बहुत ज़्यादा मिल रही थी। इसका मतलब ये भी इनकी बहन थी। कोई न कोई गड़बड़ ज़रूर थी, लेकिन मुझे अकल से काम लेना था। उसने मुझे वही सारी बातें कहीं, मुझे साफ़ सुथरा करवाया, मेरे लिए नए कपड़े लिए, मेरा हुलिया भी बदला दिया। ये कहती थी कि वो दोनों मेरी बहनें नहीं हैं। फिर इसकी हरकतें भी उन जैसी क्यों थीं? वो भी उनकी तरह सारी रात इबादत करती। मैं बुलाया करता तो कहती, मुझे इबादत करने दो। उसने भी मुझे दादा जान से मिलवाया। दादा जान ने उसको एक छोटा सा तोहफ़ा दिया, लेकिन इस दफ़े मैंने दादा जान से बात पूछ ली। मेरी तीसरी बीवी, जिसका नाम सना था, वहाँ से कुछ देर के लिए चली गई, इसलिए मुझे मौका मिल गया। लेकिन जब मैंने क्या चीज़ थी तो उनको जवाब सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई और सारी गेम मुझे एक ही पल में समझ आ गई। आपने अपनी पोती को क्या दिया है? तो वो कहने लगे, तुम्हें नहीं पता, मैंने अपनी पोती को इसके हिस्से की जायदाद दी है। मैंने कहा कि क्या मतलब? मुझे समझ नहीं आई इस बात की। इन्होंने कहा, अल्लाह का दिया सब कुछ था हमारे पास, दौलत, शोहरत, सब कुछ। ये तीनों ही मेरे इकलौते बेटे की बेटियां हैं, लेकिन इनके माँ बाप इस दुनिया से चले गए हैं। दोनों एक हादसे में चल बसे थे। उसके बाद मेरी जायदाद इन तीनों ही की थी, लेकिन मैं चाहता था अपनी जायदाद के 3 हिस्से करके उन लोगों को तब दूं जब ये अपना घर बसा लें। ऐसा ना हो कि मैं इनको पैसे देता और फिर ये पैसे इधर उधर अपनी मौज मस्तियों में उड़ा देती, क्योंकि ये तीनों ही शादी के ख़िलाफ़ थी और शादी नहीं करना चाहती थी। इनको शादी करने की ज़रूरत ही क्या थी? बाप दादा की इतनी जायदाद थी इनके पास। इसीलिए मैंने एक वसीयत लिखी जिसमें मैंने लिखा कि जब तक ये शादी नहीं करेंगी इनको इनके हिस्से की दौलत नहीं दूंगा, क्योंकि औरतों के हाथ में वैसे ही सुराख होता है, दौलत उनके हाथ से निकल जाती है। अल्लाह ने मुझे कोई पोता नहीं दिया, लेकिन दामाद भी तो बेटे जैसा होता है। इसीलिए सोचा जब तक इनकी शादी नहीं होती इनको एक पैसा नहीं दूंगा। इनके साथ किसी मर्द का साथ होगा तो वो इनको संभालेगा, पैसे को भी सही तरीके से इस्तेमाल करेगा।
میں نے کہا کتنی دولت دی ہے اپنی تینوں پوتیوں کو؟ تو دادا جان نے جو بات مجھے بتائی وہ میں حیران رہ گیا۔ انہوں نے کہا کروڑوں میں ہے بیٹا، اللہ کا کرم ہے کہ تینوں کو ہی اچھے شوہر ملے ہیں، بہت ہی پاک صاف اور نیک لوگ ہیں۔ انہوں نے اپنے داماد کا نام بتایا تو میں حیران رہ گیا، کیونکہ یہ تینوں داماد میں ہی تھا۔ اس کا مطلب صرف جائیداد دینے کے لیے تینوں بہنیں اپنے دادا جان کے سامنے شادی شدہ ہونے کا ناٹک کر رہی تھیں، کیونکہ دادا جان کی نظر بھی کمزور تھی اور ویسے بھی کتنے دن اور زندہ رہنے والے تھے، لیکن ان دونوں نے ایک ہی شخص سے یعنی مجھ سے شادی لے لی تھی اور اپنے حصے پر مزے کر رہی تھیں، جبکہ مجھے 2-3 لاکھ دے کر تنخواہ دیا اور اپنے دادا کو بھی دھوکہ دیا۔ اس عورت نے بھی مجھے 2-3 ہفتے بعد طلاق کا کہہ دیا، میں نے اس کو بھی طلاق دے دی، لیکن اب میرے دماغ میں کچھ اور ہی گیم چل رہی تھی۔ میرے پاس 2 راستے تھے، یا تو میں ان تینوں عورتوں کے پاس جاتا، ان کو کہتا میں تمہارا راز دادا جان کو بتا دوں گا، نہیں تو مجھے بھی میرا حصہ دو، اور ان تینوں سے حصہ لے کر میرے پاس کافی دولت آ جاتی۔ لیکن ان عورتوں کا کوئی پتہ نہیں تھا، جب یہ اتنا کچھ کر سکتی تھیں تو یہ مجھے جان سے مروا بھی سکتی تھیں۔ مجھے 2-4 کروڑ دینے سے اچھا یہ کسی کو 3-4 لاکھ دے دیتی تو میری جان لے لیتا، اس لیے مجھے دوسرا آپشن استعمال کرنا تھا۔ میں نے وہی کیا۔ آپشن بہت خطرناک تھا، مگر میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ مجھے بیوقوف بنایا گیا، مجھے استعمال کر لیا گیا، مجھے پتہ بھی نہیں چلا۔ پھر تینوں عورتوں نے بڑی چالاکی سے طلاق بھی لے لی۔ ان کو کیا لگتا تھا انہوں نے مل کر مجھے بیوقوف بنایا ہے؟ چکی تھی۔ میں نے 1-2 مہینے تک صبر کیا، کسی سے کوئی بات نہیں کی۔ پھر ایک دن دادا جان کے گھر چلا گیا، کیونکہ گھر تو میں نے دیکھا ہی ہوا تھا۔ دادا جان مجھے دیکھ کر حیران ہوئے، مجھے اپنی پہلی والی پوتی لبنہ کا شوہر سمجھے، لیکن وہ اس بات پر حیران تھے کہ لبنہ تو تمہارے ساتھ چلی، باہر کے ملک چلی گئی تھی، تم اچانک یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں نے ان کو ساری بات بتا دی۔ مجھے افسوس بھی ہوا کہ کیسے ایک اچھے بھلے انسان کو جو اتنا سمجھدار تھا کروڑوں روپے کی جائیداد بنائی، لیکن تینوں نے مل کر اس کو بیوقوف بنا لیا۔ میں نے ان کو ساری بات بتا دی۔ وہ اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئے، بہت زیادہ پریشان ہو گئے۔ میں نے کہا مجھے پتہ ہے آپ ساری جائیداد ان کو دے چکے ہیں، اب یہ سب کچھ بتانے کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے، وہ لوگ جو گیم کھیل چکی ہیں۔ دادا جان نے مجھے حیران ہو کر دیکھا اور کہا یہ گیم نہیں کھیلی انہوں نے، میں نے کھیلی ہے۔ وہ یہ کہ میری وصیت میں ایک لائن یہ بھی تھی کہ اگر انہوں نے اپنے شوہر کو چھوڑ دیا یا اسے کسی طرح علیحدگی کر لی تو ان کی ساری دولت ان کے شوہر کو مل جائے گی، اگر یہ اس کو دولت نہ دیں اور دولت دینے سے انکاری ہو جائیں تو پھر وہ خود کورٹ سے ان کے پیسے لے کر اس شوہر کو دے سکتا ہے، کیونکہ میں خود بھائی خاندان اور فیملی والا بندہ ہوں، فیملی سے اوپر کچھ نہیں ہوتا، اور کون چاہتا ہے کہ ان کی بیٹیوں کا گھر برباد ہو؟ آج کل تو شادیوں کی کامیابی کی شرح بہت کم ہو گئی ہے۔ یہ وصیت میں نے اس لیے لکھی تھی کہ میری پوتی ہمیشہ اپنا گھر آباد کر کے رکھیں۔ اتنا بڑا دھوکہ دیا، اب قانون اور اصول کے مطابق وہ ساری کی ساری دولت تمہاری ہے۔ جب یہ بات ان تینوں کو پتہ چلی تو ان پر حیرت کا پہاڑ ٹوٹا۔ تینوں میرے قدموں میں گر گئیں، معافی مانگنے لگیں، اپنے دادا سے بھی معافی مانگی۔ میں نے ان لوگوں کو معاف کر دیا، کہا کہ تم لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا، میں تو غیر تھا، پر اپنے دادا کو دھوکہ دیا جس نے تمہیں باپ بن کر پالا۔ دادا جان نے کہا میں ان کو کبھی معاف نہیں کروں گا، ان کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، ان کو دولت چاہیے تھی نا بس۔ اب یہ ساری زندگی پیسوں کو خرچ کریں، میں بھی ان کو معاف نہیں کروں گا۔ میں دادا کے ساتھ رہنے لگا، آخری وقت میں ہی ان کے ساتھ تھا، ان کے گھر میں رہتا۔ جانے سے پہلے وہ اپنا گھر اور اپنے حصے کی جائیداد میرے نام کر کے چلے گئے۔ میری زندگی میں جو بھی ہوا بہت عجیب تھا، لیکن میں یہ کہتا ہوں میں کبھی بھی کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہتا، اپنوں کو تو بالکل نہیں۔ دادا جان بہت اچھے انسان تھے، جب اس دنیا سے گئے تو مجھے لگا میرا باپ اس دنیا سے چلا گیا۔ آخری وقت میں نے ان کی بہت خدمت کی، شاید اسی لیے مجھے سب کچھ مل گیا۔ آج سڑک کے کنارے بیٹھ کر بھیک مانگنے والا بھکاری محمود غلام الدین ایک بڑا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔